बेजी ने बताया कि जब उनकी शादी हुई तो ये पंजाब के एक गांव में रुखसत होकर आई थी। इनकी डोली भी काफी लंबा रास्ता तय करके गांव के घर पहुंची थी। बेजी को अपनी एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ तो याद नहीं, हाँ बस इतना बताया कि जिस साल उन्होंने जवानी की दहलीज पर कदम रखा, यानी जब बालिग हुई, तो 6 महीने के अंदर अंदर इनकी शादी हो चुकी थी और मेरी अम्मी 1928 में पैदा हुई और बेजी की एज महज 14-15 साल के करीब थी अम्मी की पैदाइश पर। बेजी जिस ससुराल में आई थी इनका काफी बड़ा कुंबा था। इनके 4 देवर और 3 नंदे थी। दादी सास, पुपी सास, ताया ससुर सब बीच में ही रहा करते थे और शादीशुदा भी थे। बेजी को ससुराल आने के पहले साल ही पता चल चुका था कि इनकी सास मेंटली अनफिट है, ज़हनी बीमार है। उस वक्त तो किसी ने कोई बात नहीं बताई, बस यही कहा कि दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं है। पूरा कुंबा तो यही बोलता था। बेजी ने बताया कि गांव में ये हवेली टाइप घर था जो कि काफी बड़ा था, जिसका आगे और पीछे बहुत बड़ा सहन भी था। साइड पर एक तरफ भैंसों का बाड़ा था। घर के सहन में ही एक बहुत कदावर दरख्त भी लगा हुआ था। ये इतना पुराना और बड़ा दरख्त था कि ऊपर देखते तो चक्कर आते इसकी ऊंचाई देखकर। बड़े बड़े घर के कमरे थे, बीच में हवा के लिए बरामदा था, ऊपर छत खुली और बहुत बड़ी थी। सहन के एक तरफ हाथ से घेरने वाला नलका भी लगा हुआ था जिससे सब पानी इस्तेमाल किया करते थे। बेजी की फूफी सास जवानी में बेवा हो गई थी तो इसलिए वो भी उसी घर के अंदर रहा करती थी। इनके घर के इर्द गिर्द सिर्फ पैलियां ही पैलियां हुआ करती थी और काफी दूर ताहदे निगाह जाकर दूसरा घर नजर आता था। गांव में इस तरह घर आबाद थे। बेजी ने बताया कि एक दिन शादी के 2 दिन बाद मुझे मेरी दादी सास ने कहा कि खीर बनानी है। मैंने सर हाँ में हिला दिया क्योंकि सास के आगे जुबान नहीं खुलती थी। ये तो फिर दादी सास थी। घर में सब सुबह फजर से पहले उठ जाया करते थे। फजर की नमाज की तैयारी ऐसे होती जैसे जुमे की नमाज की हुआ करती थी। आंधी हो, तूफान हो, सर्दी हो, गर्मी हो, सुबह तड़के उठ जाना था सबने। मुझे सुबह उसी वक्त उठ के खीर बनाने का हुक्म जारी हुआ था। मैं पहली बड़ी बहू थी उस घर में। दूध घर की नौकरानी ने भैंसों के बाड़े से जाकर निकाल कर मुझे पहले ही दे दिया था। गांव के घर में पिछले बरामदे में एक बड़ा सा कमरा हुआ करता था जिसमें अनाज, चावल, दालें और शक्कर की बोरियां पड़ी होती थी। मुझे मेरी सास, जिनका नाम रेशम बीबी था, मगर सब उनको बीबी ही बुलाया करते थे, बीबी ने कहा जाकर शक्कर ले आओ पीछे से। मैं बहुत सुबह जाकर अपने हाथों से उस राशन वाले कमरे का दरवाजा खोल के अंदर गई। छोटा बर्तन मेरे हाथ में ही था। शक्कर निकाल रही हूं तो मुझे किसी के दांतों से चबाने की आवाज आई अंदर से। देखा तो बीबी शक्कर चबा चबा के खा रही थी। मैं सास के आगे बोलूं ना कुछ पूछूं कि आप तो अभी बाहर थी। ये मेरे से भी पहले यहाँ आके शक्कर खा रही हैं। उन्होंने मुझे देखा, मैंने उनको देखा। मैं कुछ ना बोली और शक्कर लेके उस कमरे से निकल आई। जब बावर्ची खाने की तरफ जाने लगी तो देखा कि बीबी मुसल्ले पर तस्बीह पढ़ रही थी। उनको मैं देखूं, फिर पीछे मुड़ के उसी राशन वाले कमरे की तरफ देखूं तो कुछ समझ नहीं आई कि बीबी मुझसे पहले दादी सास के पास बैठी है कैसे। ससुराल में तीसरा दिन मैं कुछ नहीं बोली और फिर आके खीर बनाई जो कि सुबह सबने ना सिर्फ नाश्ते में खाई बल्कि गांव की जो भी औरत मुझे देखने आती सबको खिलाई गई, क्योंकि उस वक्त ये रवाज था कि गांव की औरतें नई नवीली दुल्हन को देखने आया करती थी। मेरी सास इतनी सख्त नहीं थी जितनी सख्त दादी सास थी। बेजी अपने हस्बैंड को मियाँ जी कहा करती थी और फिर हम सब भी नाना जान को मियाँ जी कहकर बुलाया करते थे। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि सर्दियों के दिन थे, बारिश बहुत हो रही थी। इशा के बाद सब सोए तो रात के पहले पहर मुझे एक आवाज आई जैसे कोई धड़ाम से नीचे गिरा हो। मैं उठी, बाहर बरामदे में देखा तो हल्की हल्की बारिश हो रही थी और बीबी ने
اسی پرانے درخت کے اوپر سے نیچے میرے سامنے چھلانگ لگائی اور میری طرف غصے سے دیکھ رہی تھی۔ میری حالت خراب کہ یہ میری ساس کے ساتھ کیا معاملہ ہے۔ وہ بجلی کی رفتار سے میرے کمرے کی کھڑکی کے پاس آئیں اور اس وقت میں نے بی بی کی آنکھیں دیکھی تو ان میں خون اترا ہوا تھا۔ میں نے ایک زوردار آواز لگائی، میاں جی۔ میاں جی اور میری دادی ساس دونوں اٹھ کے میری طرف آئے۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ بول سکتی، دادی ساس نے بری طرح ڈانٹ دیا کہ آج کے بعد یہ کھڑکی کھول کے درخت کو کبھی نہیں نظر بھر کے دیکھنا۔ میاں جی نے بھی ڈانٹتے ہوئے یہی کہا کہ اس درخت کو نگاہ بھر کے نہیں دیکھنا۔ مجھے سخت سردی میں شدید پیاس لگنے لگی۔ میں نے مٹکے سے پانی پیا تو کیا دیکھتی ہوں کہ بیوی تو سو رہی ہیں اپنی چارپائی پر۔ اس رات دادی ساس اور میاں جی سب سو گئے، مگر مجھے نیند نہ آئی خوف کے مارے۔ اور پھر وہی فجر سے کچھ دیر پہلے کا وقت، سارا گھر اٹھ چکا تھا۔ پھر کچھ دنوں کے بعد میں کھانا پکا رہی تھی، لکڑیوں کو پھونکڑی سے ہوا دے رہی تھی کہ میرا دیور آیا بی بی کے ساتھ اور میرے پاس دودھ کے برتن میں دودھ دے گیا اور کچھ نہ بولے۔ ہم اس کو ولٹوئی کہا کرتے تھے، جس برتن میں دودھ آتا تھا۔ میں نے کبھی نظر اٹھا کے اپنے دیوروں کو نہیں دیکھا تھا اور نہ ہی سسر کو، مگر میں سب کی آوازوں سے بخوبی واقف تھی اور ناموں سے بھی واقف تھی، تو میں نے دھیان نہیں دیا اپنے دیور اور بی بی کی آوازوں پر، جنہوں نے مجھے کہا کہ دودھ، بس، اور کوئی بات نہیں کی۔ اور میں نے پھر جواب میں کہہ دیا، اچھا جی، مطلب صحیح ہے، آپ دودھ رکھ گئے۔ صبح سب لذیذ پیا کرتے تھے۔ اب ٹھیک کچھ منٹس بعد مجھے خیال آیا کہ دودھ تو روز گھر کی نوکرانی دے کے جاتی ہے، جس کا نام حنیفہ بی بی ہے، وہ تو مجھے کب کا دودھ دے گئی ہے ولٹوئی میں، تو اب یہ کون آئے تھے اور مجھے دوبارہ سے دودھ کون دے کر گیا ہے؟ میں نے جب دودھ والے برتن میں نظر دوڑا کے دیکھا تو وہ خالی تھی۔ پھر میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو سب عورتیں بیٹھی تھیں اور مرد برآمدے کے دوسری طرف بیٹھے تھے۔ دادا سسر بھی وہی تھے۔ پھر نسیم، رشیدہ اور انجمن تینوں میرے پاس آئیں اور کہنے لگی کہ کیا ہوا ہے۔ میں نے ان کو تینوں واقعات بتائے جو میرے ساتھ اب تک میرے سسرال میں ہو چکے تھے۔ سب سے بڑی نند نسیم، وہ شادی شدہ تھی اور میری ہم عمر تھی۔ باقی دو چھوٹی نندیں تھیں۔ دونوں چھوٹی نندوں نے مجھے دیکھا، پھر نسیم کو دیکھا اور گھر کے کاموں میں مصروف ہونے چلی گئیں۔ اب نسیم اور میں بھی باورچی خانے میں موجود تھے اور پھر نسیم نے بتایا کہ بی بی پر سایہ ہے، وہ جو کوئی بھی مخلوق ہے وہ بی بی کے ساتھ ہی رہتی ہے، بی بی کو نہیں چھوڑ رہی۔ دادی روحانی علاج بھی کروا رہی ہیں اور یہی کہتی ہیں زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھا کرو، نماز کی پابندی کرو، یہ چیزیں خود ہی بھاگ جائیں گی۔ میں نے پوچھا کہ نسیم، یہ سب بی بی کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ تو وہ کہنے لگی، مجھے کچھ نہیں پتا، کسی کو بھی صحیح بات کا علم نہیں ہے، بس اتنا بتاتے ہیں کہ ہمارا سب سے چھوٹا بھائی جس دن پیدا ہونے والا تھا تو گاؤں کی دائی اچانک بیمار ہو گئی۔ بیمار تو کچھ وہ پہلے سے ہی تھی، اور اس نے جب ہمارے گھر قدم رکھا، بھائی دنیا میں آیا، دائی خود تو ٹھیک ہو گئی، مگر ڈیلیوری کے دوران بی بی سخت بیمار ہو گئی اور وہ دائی کے اوپر جو چیز تھی وہ اسی رات سے بی بی کے اوپر آ گئی، اور ہمارے گھر کے صحن میں اس نے باقاعدہ بڑے بڑے کیلے کے پتوں سے گھر بنایا ہوا ہے، جو کہ پہلے کبھی بھی نہیں تھا۔ بی بی کو بھائی کی پیدائش کے بعد دوڑے پڑنے لگے، خون کتنے مہینے بند نہ ہوا۔ دادی نے اور ابا نے کئی حکیموں کو دکھایا مگر بی بی پر کوئی فرق نہیں پڑا۔ اس بات کو بھی کافی سال گزر چکے ہیں، دائی بالکل حشاش بشاش رہی اور پھر کچھ عرصے بعد وہ بھی اللہ کو پیاری ہو گئی۔ گاؤں کے ایک بوڑھے بزرگ سے بی بی کا علاج چل رہا ہے۔ اپنی نند کی جب میں نے یہ ساری باتیں سنی تو میرے تو قدموں تلے جگہ نہ رہی، میں بہت زیادہ خوف میں مبتلا ہو گئی تھی۔ اس کے بعد بی بی کو میں نے کئی بار دیکھا کہ وہ مغرب کی نماز پڑھتے ہوئے جب دعا مانگتی ہیں تو اپنا سر زمین پر زور زور سے پٹکتی، پھر کئی بار دیکھا کہ وہ خود سے باتیں کر رہی ہیں۔ بی بی کو میری پھوپھی ساس سنبھالا کرتی تھی۔ ایک رات میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ بی بی بھینسوں کے باڑے میں بیٹھی ہوئی ہیں اور ان کے ساتھ ایک بہت خوفناک عورت بھی بیٹھی ہے، اور وہ خوفناک عورت
बीबी के काले लंबे बालों की चोटी बना रही थी। जब मैंने देखा तो वो लकड़ी का बहुत बड़ा कंघा लेकर मेरी तरफ को भागी। मेरा डर के मारे बुरा हाल। मुझे मेरी फूफी सास ने रोका और कुछ नहीं पूछा कि उनको मेरी हालत देख के अंदाजा हो गया था कि मैंने उस मखलूक को देख लिया है घर में। वो घर में सिवाय दादी सास, बीबी और मेरे किसी को नजर नहीं आती थी। गांव के हाजी साहब से तो वो बातें भी किया करती थी। उस जमाने बीबी की उम्र 30-32 साल होगी और दादी सास 45 बरस की थी, क्योंकि लड़कियों की शादियां 12-13 साल में हो जाया करती थी और यही उनकी शादी की उम्रें हुआ करती थी। फिर बेजी ने मजीद बताया कि जब मैं उम्मीद से हुई तो मेरी दादी सास एक दिन मेरे पास बैठी थी और उन्होंने देखा मुझे सर से पांव तक और मियाँ जी को आवाज लगाई जोरदार। असर का वक्त था। मियाँ जी सर झुकाते आए तो दादी सास कहने लगी कि तुम इसको भी अपने साथ ले जाओ। उस वक्त मियाँ जी कपड़े के कारोबार को लाहौर में शुरू कर चुके थे। बार बार गांव से लाहौर और लाहौर से इतनी दूर गांव जाना बहुत तवील हुआ करता था। टांगे पर जाया करते थे। फिर बाद में बेजी लाहौर आके रहने लगी। उन्होंने आगे की कहानी अपनी फूफी सास की जुबानी सुनाई और बेजी ने कुछ नहीं देखा था उसके बाद, क्योंकि वो लाहौर आ गई थी। फूफी सास ने फिर बताया कि बेजी के जाने के बाद बीबी को उस मखलूक ने इतना तंग करना शुरू कर दिया कि दादी सास ने सालम फैसला कर लिया कि इसका इलाज करवा के ही मरूंगी। हाजी साहब को फिर घर बुलाया गया और उसी दरख्त के नीचे बैठकर उन्होंने उस मखलूक से बात की और फिर वहां मज़ाकरात हुए बाकायदा उन दोनों के बीच। वो मखलूक तो नहीं राजी हुई, मगर आखिरकार गांव के हाजी साहब ने उस खौफनाक औरत को उसी घर के सहन में दरख्त के नीचे जला दिया और ये किस्सा हमेशा के लिए खत्म हुआ। बीबी ठीक हो गई। बाद में ये भी सुनने में आया कि एक रात बहुत तेज हवा चल रही थी। मौसम इतना खराब था जैसे अभी मींह बरसेगा। तो गांव में ही किसी के घर बच्चे की पैदाइश होना थी। दाई को जैसे ही इतला मिली तो इन्होंने अपना बुरका लिया और चल पड़ी उस घर की तरफ। ये वक्त इशा के फौरन बाद का था, जब लोग सो जाया करते थे और इक्का दुक्का ही लोग हुआ करते थे बाहर। कोई टांगा नहीं था, मगर जिनकी तरफ से पैगाम आया था वो आदमी अपने साथ टांगे वाले को भी लेकर आया। ये घर गांव से काफी दूर निकल के था। दाई ने कहा कि ये तो वो घर ही नहीं है जहां मुझे जाना था। उनके साथ जो आदमी था उसने कहा, बच्चे की पैदाइश तो इसी घर में होने वाली है। दाई अंदर गई तो एक औरत दर्दे ज़ह से तड़प रही थी। काफी देर के बाद जब बच्चे की पैदाइश हुई तो फजर हो रही थी। ये जाने लगी तो इन्होंने नोट किया कि वहां मौजूद सब औरतों की आंखें बहुत सुर्ख हैं। वो जो भी बात करती सारी इकट्ठी एकदम एक ही जुमला बोलती। दाई को शक सा हुआ कि मैं किसी गलत जगह आ गई हूँ। दाई ने कहा कि मुझे घर पहुंचा दो। उन सब औरतों की शक्लें इंतहाई हसीन तरीन थी और जिस्म की बाकी सारी चमड़ी गली हुई थी या खुश्क लकड़ी की तरह सूखी हुई थी। दाई ने आयतल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। उस वक्त दाई के हाथ में जो बच्चा था उसने वहीं चारपाई पर रखा और उल्टे कदमों भागने लगी। फिर वो सब औरतें इकट्ठी बोली, बारिश हो रही है तो रुक जाओ। दाई ना रुकी और कलमा पढ़ते पढ़ते घर से बाहर आ गई। इनको उसी टांगे पर घर पहुंचाने लगे तो घोड़े की टांगे इस कदर मोटी थीं कि वो घोड़ा नहीं कोई और ही खौफनाक जानवर नजर आ रहा था और दाई खौफ के मारे वहीं बेहोश हो गई। सुबह हुई, उनको गांव के लोगों ने देखा, होश कराई, पानी पिलाया। उन्होंने सारी बात बताई, रात का सारा वाकया कह डाला। ये उस दौर में पूरे गांव का सबसे खौफनाक वाकया मशहूर हो गया। फिर जब घर उनको लेकर आए, दाई ने गुस्ल किया, नमाज पढ़ी और फिर कहने लगी कि सर बहुत भारी हो रहा है, कंधे भी बहुत भारी भारी से लगने लगे। उसके बाद उस दाई की तबीयत बहुत खराब रहने लगी। किसी भी बच्चे की पैदाइश होने वाली होती तो दाई को ना बुलाते और दाई के साथ पेश आने वाले उस वाकये के बाद आखिरी डिलीवरी जो दाई के हाथों हुई वो बीबी की हुई और उनके साथ मामलात होना शुरू हो गए थे। जब बीबी ठीक हुई तो वो
بیجی کے ساتھ آ کے لاہور موو ہو گئیں اپنے بچوں کے ساتھ۔ ٹائم کے ساتھ ساتھ سب کی شادیاں ہوتی گئیں اور نانی کی شادی کے 5 سال بعد بی بی کا انتقال ہو گیا۔ آگے بیجی کے ساتھ تو کوئی واقعہ یا حادثہ نہیں ہوا، مگر میاں جی کو اچانک سے چیزیں نظر آنا شروع ہو گئی۔ ان کے ساتھ کچھ بھی پیرانارمل انسیڈنٹ یا ایکسیڈنٹ تو نہیں ہوا، بس وہ بہت زیادہ عبادت میں مصروف رہنے لگے، اور وہ سب چیزیں نیک اور اچھی تھیں جنہوں نے کبھی میاں جی کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا، بلکہ کئی بار میاں جی کی مدد بھی کی۔ میاں جی کا سارا کاروبار رنگ محل لاہور میں ہوا کرتا تھا۔ وہ لاہور کے ایک پسماندہ علاقے میں رہتے تھے۔ رنگ محل بازار سے وہ ڈیلی جب گھر آتے تو راستے میں قبرستان سے ان کا لازمی گزر ہوا کرتا تھا، کیونکہ یہ اس پسماندہ علاقے کا ہی قبرستان تھا۔ ایک بار ایسا ہوا کہ میاں جی مغرب کے بعد ٹانگے پر سوار گھر کو آ رہے تھے تو اسی قبرستان سے کوچوان گزرتا ہوا گیا، مطلب قبرستان کے آگے سے۔ تو قبرستان کا گیٹ خود بخود انہوں نے کھلتے ہوئے دیکھا اور کسی کے پیچھے سے زوردار بھاری مردانہ آواز آئی، محمد معراج الدین۔ میاں جی کو پتا تھا کہ یہ کوئی انسان نہیں ہے اور ان کو ان کے نام سے کبھی نہیں بلایا جاتا تھا۔ سب چھوٹے بڑے ان کو میاں جی ہی کہا کرتے تھے۔ اس مخلوق کے منہ سے اپنا نام سن کے وہ خاموش سے بیٹھے رہے، اپنی جگہ سے نہیں ہلے۔ جب قبرستان کا راستہ گزر گیا تو کوچوان بولا، میاں جی، آپ کے چھوٹے بھائی راستے میں کھڑے تھے، آپ نے رکنے کا اشارہ نہیں کیا، بلکہ اپنے بھائی کو دیکھ کر ٹانگا اور بھی تیز چلانے کا کہا۔ تو میاں جی مسکرائے اور کہنے لگے کہ وہ میرا بھائی نہیں تھا، بلکہ قبرستان سے جو شیطانی مخلوق آواز دے رہی تھی اس کی طرف نہ جانے کا پیغام راستے میں کھڑی ہوئی یہ نیک مخلوق مجھے دے رہی تھی۔ وہ میرے چھوٹے بھائی کی شکل میں آئی تھی، وہ ہماری مدد کے لیے وہاں موجود تھی، جو بعد میں غائب ہو گئی۔ اس کے بعد میاں جی کو تو کچھ نہیں ہوا، مگر کوچوان کو ضرور بخار چڑھ گیا اور وہ کئی روز پلنگ کے ساتھ لگا رہا۔ اس طرح کی نیک مخلوق میاں جی کو گھر بھی نظر آتی تھی، ہر جگہ وہ دیکھا کرتے تھے۔ یہ اللہ کی طرف سے میاں جی کی تیسری آنکھ کھل گئی تھی۔ پھر مرتے دم تک میاں جی کے ساتھ یہی معاملات چلتے رہے اور 1985 میں میاں جی کا انتقال ہو گیا۔ بعد میں بیجی بھی 1999 میں داغ مفارقت دے گئے۔ اللہ سب مسلمانوں کی مغفرت فرمائے، آمین۔ یہ سچے واقعات میں نے اپنے بچپن میں سنے تھے۔ آج میں 63 سال کی ہو گئی ہوں، مگر ذہن میں بالکل تازہ ہیں۔ بیٹا شیئر ضرور کرنا۔